बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सारे दोस्त खैर खैरियत से होंगे। काफ़ी दिनों के बाद आपके साथ मैं इस वीडियो के थ्रू कम्युनिकेट कर रहा हूँ। आज जो इम्पोर्टेंट इशू है, ये जो खान साहब का जो जलसा हुआ इस्लामाबाद में, इसके बाद एक जहाँ पे उन्होंने एक थ्रेटनिंग लेटर उन्होंने वहाँ दिखा है, एक ख़त। हालांकि उन्होंने शेयर तो नहीं किया वहाँ पब्लिक को दिखा के, और कहा कि एक इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी है मेरे खिलाफ, मेरी गवर्नमेंट को टॉपल करने की या डिसलॉज करने की कोशिश है, और अपोजिशन ने जो नो कॉन्फिडेंस मोशन मूव किया है, दिस इज़ द पार्ट ऑफ इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी। और वो एक ऐसा नैरेटिव बिल्ड कर रहे थे और अपने आप को जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ कंपेयर कर रहे थे। और उसके बाद भी मैं सोशल मीडिया पे, प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे कुछ लोग हैं वो यही नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं कि भाई जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ भी यही सिचुएशन थी। 77 में इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी थी और उसके बाद भुट्टो साहब वाज हैंग्ड। और एग्जैक्टली आज खान साहब के साथ वही हो रहा है। इंटरनेशनल पॉलिसीज़ के वजह से उन्होंने जो फॉरेन पॉलिसी अडॉप्ट की है, Western powers are not happy, or he has received a threatening letter from them, और उसमें he has also alleged that opposition leaders are also involved in this international conspiracy, and he was actually building such a narrative. तो मैं let me clear some things. जुल्फ़िकार अली भुट्टो के जो इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी हुई थी उसके काफ़ी वजूहत थे। वो सीटो सेंटो से उन्होंने विड्रॉ किया था और ड्यूरिंग कोल्ड वॉर, और उसके बाद वो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के लिए उन्होंने इनिशिएटिव लिया और प्रैक्टिकल काम शुरू हो गया पाकिस्तान में। और उन्होंने जब कहा कि विल ईट ग्रास बट विल मेक बॉम्ब, तो ये सिचुएशन थी। तो और उन्होंने इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी रखी, उन्होंने चाइना के साथ रिलेशंस बिल्ड किए और मिडिल ईस्ट के जो अरब स्टेट से उनके साथ ताल्लुकात रखे और इस्लामिक कॉन्फ्रेंस बुलाया। तो इन चीज़ों के वजह से वहाँ उनको भी थ्रेट्स आए, और हेनरी कैसेंजर जो फॉरेन सेक्रेटरी थे जो अमेरिका के, उन्होंने भुट्टो साहब को डायरेक्टली थ्रेट किया कि विल मेक यू हॉरेबल फॉर द वर्ल्ड। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मोची गेट में जो स्पीच की थी, लेकिन यही वजह थी एक्चुअली न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी की वजह से, तो उनकी गवर्नमेंट को थ्रेट हुआ और उनके खिलाफ एक बड़ी इंटरनेशनल पॉलिसी थी, बिकॉज ही वाज वर्किंग फॉर द सेक ऑफ नेशनल इंटरेस्ट। लेकिन ऑन द कंट्री देखते हैं तो खान साहब को इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी की ज़रूरत तो नहीं है, तो ही इज़ अ पार्ट ऑफ इंटरनेशनल कॉन्स्पिरेसी। वो आप देखें तो नेशनल इंटरेस्ट उन्होंने कंप्रोमाइज़ कर दिए, कश्मीर उन्होंने कंप्रोमाइज़ कर दिया, और मोदी के लिए ये दुआएं मांगते थे कि उसकी गवर्नमेंट आने से कश्मीर का मैटर सेटल होगा। प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ मिलकर उन्होंने कश्मीर कंप्रोमाइज़ कर दिया। पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी उन्होंने कंप्रोमाइज़ की। सी पैक को उन्होंने ख़त्म कर दिया, नॉन फंक्शनल बना दिया। और ट्रेडिशनल हमारे जो अलाइज थे, वी आर फेयर वेदर फ्रेंड्स रहे हैं पाकिस्तान के हर मुश्किल में। सऊदी अरबिया से लेकर दुबई तक उनके साथ ताल्लुकात उन्होंने ख़राब कर दिए। अमेरिका के साथ, क्योंकि हमारे डिफेंस और उनका जो अमेरिकन एक सुपर पावर, उनका बड़ा रोल है, यूनाइटेड नेशन हो या मल्टीलैटरल डोनर एजेंसी हो, उनका बड़ा इन्फ्लुएंस है, उनके साथ इनके ताल्लुकात ख़राब कर दिए। तो उनके बाद और इकोनॉमिक फ्रंट पे देखें तो ही हैज़ प्रूवन टू बी इकोनॉमिक डिज़ास्टर फॉर द कंट्री। इंडस्ट्रियल सेक्टर इसने ख़त्म कर दिया, तबाह कर दिया। एग्रीकल्चर सेक्टर को इन्होंने ख़त्म कर दिया। और हमारा जो स्टेट बैंक है, IMF के पास उन्होंने ऑलमोस्ट सरेंडर कर दिया। नेशनल सॉवरेनिटी को, इंटीग्रिटी को, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को इन्होंने कंप्रोमाइज़ किया। तो इसके खिलाफ क्यों कॉन्स्पिरेसी होगी? वो तो चाहेंगे, वेस्टर्न पावर्स हैं जो पाकिस्तान के जो मुखालिफ हैं, दुश्मन ममालिक हैं, इंडिया है, इसराइल है, जो भी मुखालिफ एंटी पाकिस्तान फोर्सेस, वो तो नेचुरली चाहेंगे तो ही शुड कंटिन्यू। और ये तो उनको सूट करता है क्योंकि इन्होंने इकोनॉमिकल इंस्टेबिलिटी मुल्क में पैदा की है,
اور انہوں نے پاکستان کی فارن پالیسی کو تباہ کر دیا ہے، غلط فیصلے لے رہے ہیں پاکستان کے اگینسٹ، یہ انٹرسٹ میں یہ فیصلے لے رہے ہیں۔ یورپین یونین جو ہمارا مارکیٹ ہے، وہاں پہ ہم ٹیکسٹائل مارکیٹ ہے، سارے جو ہمارے ایکسپورٹس، ہمارے کاٹن ہے اور چیزیں ہوتی ہیں، ان کو تھریٹ کرنا شروع کر دیا۔ تو یہ تو نیشنل انٹرسٹ کے خلاف کام کر رہا ہے۔ اس کی گورنمنٹ بھی آئی تو دیٹ واز آلسو انٹرنیشنل پلان، کہ پاکستان میں ایک ایسی گورنمنٹ لائیں وہ اکنامک انسٹیبلٹی پیدا کرے پولیٹیکلی، اور ان کی فارن پالیسی کو ختم کرے۔ تو یہ چیز جچتی نہیں، اور خان صاحب ایک ڈسٹارٹ کر رہے ہیں فیکٹس کو، اور لوگوں کو مس گائڈ کر رہے ہیں۔ ایکچولی ان کے اپنی فیلیئرس ہیں، اور انٹرنیشنل کانسپریسی کچھ بھی نہیں ہے۔ لوگ ان سے تنگ ہیں۔ 4 سال کی اس کی گورنمنٹ کی آپ پرفارمنس دیکھیں، انہوں نے مہنگائی کی ہے، انفلیشن تو ہائیسٹ ابھی پیک پہ پہنچ گیا، ساؤتھ ایشیا میں سب سے ہائیسٹ انفلیشن یہاں پہ ہے۔ فارن ایکسچینج ریزروس ہمارے ختم ہو رہے ہیں، ہمارا جو جی ڈی پی گروتھ 2 پوائنٹ سم تھنگ ہے، اور ہمارے ایکسپورٹس نہیں ہیں، امپورٹس بڑھ رہے ہیں، انڈسٹریل سیکٹر تباہ ہے، ایگریکلچر سیکٹر کو انہوں نے تباہ کر دیا، غربت میں زیادہ اضافہ ہو رہا ہے، لاکھوں لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں۔ یہ 50 لاکھ گھر اور 50 لاکھ نوکریاں اور 1 کروڑ گھر پتہ نہیں کدھر چلے گئے۔ از اے ٹوٹل فیلئر۔ تو لوگ ان سے تنگ ہیں، اور اس گورنمنٹ کے خلاف، اس کے فیلئر کے خلاف، پاکستان کے انٹرسٹ کے خلاف، پاکستان کی اکانومی، پاکستان کی سیکورٹی ساورنٹی کے خلاف کام کر رہا ہے۔ تو آبویسلی پاکستان کے جو پیٹریاٹک پولیٹیکل پارٹیز ہیں، پیپلز پارٹی، نون یا دوسرے، انہوں نے الٹیمیٹلی اس کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس کیا۔ یہ ڈیموکریٹک رائٹ ہے، کانسٹیٹیوشن رائٹ ہے، کانسٹیٹیوشن میتھڈ ہے۔ تو اس کو ابھی یہ ایک نیریٹو بلڈ کر رہے ہیں کہ بھئی میرے خلاف کانسپیریسی ہے، اور ایک لیٹر اٹھا کے گھوم رہے ہیں، اور وہ کسی کے ساتھ، ہماری سیکورٹی ایجنسیز ہیں، ہمارے جو ادارے ہیں، ان کے ساتھ بھی انہوں نے شیئر نہیں کیا، اور خام خواہ لوگوں کو مس گائڈ کر رہے ہیں، ڈسٹارٹ فیکٹس کر رہے ہیں۔ لہٰذا ذوالفقار علی بھٹو آپ اس طرح نہیں پڑھ سکتے۔ ذوالفقار علی بھٹو نے بڑی قربانیاں دیں، ان کی فیملی نے قربانیاں کی، انہوں نے جیلیں کاٹی، ان کے ٹارچر سیل میں رہے، وہ شہید ہو گئے، ان کو پھانسی پہ چڑھ گئے، شہید بے نظیر صاحبہ پھانسی پہ چڑھ گئی۔ آپ ایسے باتوں کرنے سے بھٹو نہیں بنیں گے، آپ کو پرفارم کرنا پڑے گا۔ ذوالفقار علی بھٹو نے بڑے بڑے کام کیے پاکستان میں، ایک ہی بار اس کی گورنمنٹ رہی، لیکن نہ ان کے خلاف کوئی کرپشن کا کوئی اسکینڈل رہا، نہ کوئی اور اسکینڈل رہا۔ ہی واز انکریڈیبل ویل ریپیوٹیڈ پرسنالٹی، امپیکیبل، ہی ہیڈ کریڈینشلس اینڈ ریپوٹیشن۔ لیکن آن دا کنٹری خان صاحب ایک مافیا ہے، شوگر مافیا، یہ پیٹرول مافیا، جو بھی اسکینڈلس دیکھیں، مالن جبا ہو، رنگ روڈ ہو، آپ کا فارن فنڈنگ ہو، تو اٹ از فلڈ وتھ اسکینڈلس اینڈ کرپشن اسکینڈلس۔ تو آپ بھٹو نہیں بن سکتے، لہٰذا ایسی نیریٹو بلڈ نہیں کریں، لوگ کو بیوقوف نہیں بنائیں، ووٹ آف نو کانفیڈنس کا سامنا کریں۔ آپ کو اپنے لوگ چھوڑنے ہیں، سارے پولیٹیکل جو الائز تھے آپ کے، وہ آپ کو چھوڑ کے گئے ہیں، اور ابھی آپ کو تھوڑا گریس دکھائیں آنریبل وے میں، آپ یہ ریزائن کر دیں، کیونکہ آپ میجارٹی تو آپ تو لاس کر چکے ہیں پارلیمنٹ میں، آپ کے پاس اسمبلی میں بھی میجارٹی نہیں رہی ہے۔ گریسفل طریقے سے آپ ریزائن کر دیں، اور آپ پوزیشن کو چانس دے دیں۔ باقی اس طرح لوگوں کو مس گائڈ نہ کریں، اور نہ ذوالفقار بھٹو بننے کی کوشش کریں، کیونکہ ذوالفقار علی بھٹو میں آپ میں دن رات کا فرق ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ جی بھٹو، پاکستان زندہ باد۔